पाकिस्तान चीन के इदारों के दरमियान मुफाहमती याददाश्त मुआहदों पर दस्तखत की तकरीब। पाक चीन 75 साल की दोस्ती पर दस्तावेजी फिल्म दिखाई गई। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की तकरीब में शिरकत। तामीराती मशीनरी, सेहत, हैवानात और मेडिकल टेक्नोलॉजी से मुतालिक मुआहदों पर दस्तखत। पेट्रोल की ऊंची उड़ान, डीजल छुए आसमान। पेट्रोल 6 रुपए 51 पैसे फी लीटर महंगा। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 19 रुपए 39 पैसे का इजाफा। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल की नई कीमत 399 रुपए 86 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 399 रुपए 58 पैसे फी लीटर हो गई। नोटिफिकेशन के मुताबिक पेट्रोल पर फी लीटर लेवी 3 रुपए 28 पैसे कम कर दी गई। डीजल पर फी लीटर 28 रुपए 69 पैसे लेवी आयद की गई है। ट्रंप सरकार की एक और भड़क। खित्ते पर फिर जंग के बादल मंडलाने लगे। अमेरिका और इसराइल का ईरान पर मुख्तसर मगर ताकतवर हमलों का मंसूबा। ईरान का दर्दनाक जवाब देने का ऐलान। अमेरिकी अखबार ने दावा किया है कि अमेरिकी सेंट्रल कमांड ने ईरान पर शदीद और तेज हमलों की नई लहर का मंसूबा बनाया है, जिसका मकसद मुज़ाकरात में ताअत्तुल ख़त्म करना या जंग के मुकम्मल खात्मे से पहले ईरान को आखिरी फैसला कुन ज़र्ब लगाना हो सकता है। हमलों में ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया जा सकता है। एक और मंसूबा आबनाए हुर्मस के एक हिस्से पर कब्जा करने का भी है, ताकि उसे बहरी जहाज़ों की आमद व रफ्त के लिए खोला जा सके। अमेरिकी फौज हुक्काम आज सदर डोनाल्ड ट्रंप को ब्रीफिंग देंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने आबनाए हुर्मस का नया नक्शा भी शेयर कर दिया। नक्शे में आबनाए हुर्मस को आबनाए ट्रंप का नाम दिया गया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं ईरान मुआहदा करना चाहता है। ईरान के खिलाफ फौजी ऑपरेशन पहले शुरू करना चाहिए था। ईरान जौहरी हथियार नहीं रख सकता। ईरान की मईशत तबाह होती जा रही है। ईरान की क़यादत के हवाले से गैर यकीनी सूरत हाल एक बड़ा मसला है, क्योंकि किसी को मालूम नहीं कि वहाँ असल लीडर कौन है। पानी हमारा, खलीज हमारा, अमेरिका कहाँ से आ गया। खलीज फारिस का मुस्तकबिल अमेरिका की मौजूदगी के बगैर रोशन होगा। तेहरान और खलीजी हमसाया ममालिक का मुकद्दर मुश्तरका है। खत्ते में गैर मुल्की अनासर के लिए कोई जगह नहीं। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुश्तबा हुसैनी खामनाई कहते हैं ईरान अपनी जौहरी और मिसाइल सलाहियतों का सख्ती से दिफा करेगा। आबनाए हुर्मस सदियों से बहुत से शैतानों की लालच का मरकज रही है। ये साबित हो चुका है कि खलीज फारिस के ममालिक में अमरीकी मौजूदगी और उनके अड्डे खत्ते में अदम तहफ़्फ़ुज़ की सबसे बड़ी वजह हैं। आबनाए हुर्मस पर पहली मैली आंख डालेगा, पछताएगा। दुश्मन ममालिक को आबनाए हुर्मस में दाखिल नहीं होने देंगे। आबनाए हुर्मस ईरानी कौम की मुज़ाहमत की अलामत है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान की खलीज फारिस के कौमी दिन के मौके पर ईरानी मीडिया से गुफ्तगू। कहा अमरीका और इजराइल खत्ते में गैर ज़रूरी मुदाखलत करके अमन को नुकसान पहुँचा रहे हैं। ईरान अपनी सरहदों और स्ट्रेटेजिक मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम जारी रखेगा। आप परेशान मत हो, शहबाज शरीफ है ना। हुकूमत का मोटरसाइकिल, पब्लिक और गुड्स ट्रांसपोर्ट के लिए सब्सिडी में 1 माह की तोसी का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुआशी तौर पर कमज़ोर तबके को बड़ी खुशखबरी सुना दी। सफरी किरायों, माल बरदार गाड़ियों के किरायों में इजाफे को रोकने की हिदायत। कहा आम आदमी को रिलीफ देना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह रहेगी। किसी भी सूरत आवाम को तनहा नहीं छोड़ा जाएगा। इन हालात में जिस कदर मुमकिन हो सका आवाम को रिलीफ फराहम करते रहेंगे। मोटरसाइकिल सवारों की गमख्वार सिंध हुकूमत तैयार। सिंध हुकूमत का मोटरसाइकिल मालकान के लिए टारगेटेड फ्यूल सब्सिडी में तोसी का फैसला। पेट्रोल की बढ़ती कीमतों के बायस ही मोटरसाइकिल 2000 रुपए सब्सिडी मिलती रहेगी। वज़ीर आला सिंध ने कम आमदनी वाले तबके को खुशखबरी सुना दी। मुराद अली शाह ने कहा मोटरसाइकिल मालिकान को दी जाने वाली सब्सिडी जारी रहेगी। मोटरसाइकिल मालिकान सिंध हुकूमत की सब्सिडी का मजीद फायदा उठा सकते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर पाक भारत जंग का तस्करा करते हुए कहा मैंने पाक भारत जंग समेत 8 जंगें रुकवाईं। पाकिस्तान और भारत की जंग में 11 तैयारे गिराए गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा आपने 5 करोड़ इंसान बचाए। ट्रंप ने कहा ईरान जंग खत्म होते ही तेल और गैस की कीमतें फौरन कम हो जाएंगी।
पुरजोश सुपर सलार बुलंद हौसला अफवाज नाकाबिले तस्खीर दिफा। पाक फौज का दुश्मन को दो टोक पैगाम। पाक फौज मुल्की सरहदों के तहफ़्फ़ुज़ और दिफा के लिए हर लम्हा चौकस और हम वक्त तैयार है। सुपर सलार फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने 1 मई 2025 कोटला फायरिंग रेंज का दौरा करके ऑपरेशनल तैयारियों का जायजा लिया। तरबियती मशकों में जदीद हथियारों, मजबूत मनसूबाबंदी और मैदानी जंग में फौरी रद्द-ए-अमल का अमली मुजाहिरा किया गया। अस्करी क़यादत ने दुश्मन को पाकिस्तान की इलाक़ाई सालमियत और खुदमुख्तारी पर कोई आंच बर्दाश्त न करने का वाज़ेह पैगाम दिया। पाक फौज ने अपनी अस्करी सलाहियतों का अमली मुजाहिरा करके भारत को किसी भी मुहिम जोई से बाज रहने की वार्निंग दे दी। कैसी खाक चटाई और कितनी धूल चटाई। मुआरके हक को 1 साल मुकम्मल। भारत ने 7 मई को बुज़दिलाना हमला किया तो सरहदों पर अलर्ट। पाक फौज ने दुश्मन के नापाक अज़ाइम खाक में मिला दिए। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम का पाक फौज के साथ मुकम्मल यकजहती का वाज़ेह पैगाम। खैबर पख्तूनख्वा के शहरियों का कहना था कि अफवाज पाकिस्तान की जानिब से मुंह तोड़ जवाब के बाद भारत अब दोबारा ऐसी हिम्मत करने से पहले 10 बार सोचेगा। पाकिस्तानी अवाम भी मुआरके हक के दौरान अपनी पाक फौज की शाना बशाना खड़े रहे। पाकिस्तान एक एटमी ताकत है, भारत ने दोबारा जारहियत की तो उसे फिर से बर्दनाक शिकस्त देंगे। पाक फजाइया ने भारत के राफेल तैयारे समेत 6 जंगी तैयारे गिराकर उसके गुरूर को खाक में मिला दिया। बड़ा मौजू बरवक्त मुबाहसा पुरजोर बातें। मुआरके हक के हवाले से कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में डिजिटल डिबेट की जानिब से कैंपस टॉक का इनेकाद। डिजिटल डिबेट की जानिब से मुनक़दा कैंपस टॉक में इल्मी शख्सियात, दानिश्वरों और तलबा और तालिबात ने भरपूर शिरकत की। मुबाहसा का उन्वान मुआरके हक से आलमी सालिसी तक पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ी कामयाबियाँ क्या है रखा। मुकर्ररीन ने पाकिस्तान की मौसर सिफारतकारी, आलमी सतह पर सालिसी के बढ़ते किरदार और बैनुल अक़वामी अहमियत में इजाफे को नुमाया कामयाबियाँ करार दिया। मुबाहिसे में माहिरीन तालीम ने कहा पाकिस्तान दुनिया के लिए अमन का ज़ामिन और बाअसर सालिस के तौर पर उभर कर सामने आया। मुआरके हक के बाद पाकिस्तान ने आलमी सतह पर खुद को एक जिम्मेदार, बावकार और नेट रीजनल स्टेबलाइजर के तौर पर मनवाया है। तकरीब के शुरका ने बेहतरीन सिफारतकारी और शानदार मिलिट्री डिप्लोमेसी पर पाकिस्तानी क़यादत को खिराज तहसीन पेश किया। एक नई आबदोज बनी समंदर की मकीन। पाक बहरिया की पहली हिंगोर क्लास आबदोज की चीन में कमीशनिंग की तकरीब। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। सदर मुमलिकत ने कहा आबदोज हिंगोर की कमीशनिंग पाक बहरिया की जिद्दत के सफ़र में एक तारीखी संग मील है। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी की दिफा, बहरी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ और इक़्तिसादी राहदारियों की हिफाजत की मुकम्मल सलाहियत रखता है। मजदूर के माथे पर मेहनत का पसीना है। आलमी यौम मजदूर पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मेहनत कशों का आलमी दिन। ये दिन 1886 में शिकागो के मेहनत कशों की जदोजहद और उनकी कुर्बानियों की याद में मनाया जाता है जिन्होंने अपने हुकूक के लिए जानें दी। इस दिन का बुनियादी मकसद मजदूरों की मेहनत की अजमत को तस्लीम करना और उनके बुनियादी हुकूक के बारे में आगाही पैदा करना है। गुर्बत, बेरोजगारी, महंगाई और कम उजरत आज के दौर में मजदूरों के बड़े मसाइल हैं। लेबर डे के मौके पर आज मुल्क भर में आम तातील, जिसके नाम पर छुट्टी वही काम पर। मेहनत कशों के दिन पर जरदारी शहबाज का बयान। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म ने कारोबारी बरादरी और सनतकारों समेत मुतालिका फरीकैन से अपील की है कि वो मुल्क के मेहनत कश अफरादी क़ुव्वत के वक़ार और तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएं। मेहनत कशों के आलमी दिन के मौके पर अपने पैगाम में आसिफ अली जरदारी ने कहा जो कौम अपने मजदूरों का तहफ़्फ़ुज़ करती है वो अपने मुस्तक़बिल का तहफ़्फ़ुज़ करती है। मेहनत कशों को बाइख्तियार बनाना पायदार कौमी ताकत की बुनियाद है। शहबाज शरीफ का कहना था कि मेहनत कश तबक़ात की कुर्बानी ज़िंदगी को रवा दवा रखती है। मुआशरे के यही बेलौस जफाकश सबसे बड़े एजाज़ के मुस्तहक़ हैं। मजदूर और हुनरमंद अफराद अंदरून और बैरून मुल्क हमारी काबिलियत, मेहनत और पेशा वराना महारत के आइनेदार हैं। मुनसिफाना और मसावी पाकिस्तान का ख्वाब उसी वक्त शर्मिंदा ताबीर हो सकता है जब मेहनत कशों को बाइख्तियार बनाया जाए। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का आलमी दिन पर मजदूरों को खिराज तहसीन। मजदूरों को कौम की असल ताकत और तरक्की और खुशहाली का हकीकी मेमार करार दे दिया। कहा यौम मजदूर मेहनत कशों की तारीखी जदोजहद, कुर्बानी और इस्तकामत की याद दिलाता है।
محنت کش کے پسینے سے ہی ترقی کی داستانیں رقم ہوتی ہے۔ محنت کشوں کے عالمی دن پر وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا محنت کشوں کو سلام۔ کہا ملک کی ترقی میں محنت کشوں کا کردار ناقابل فراموش ہے۔ یہ دن ان ہاتھوں کی عظمت کا اعتراف ہے جو خاموشی سے معیشت کو استحکام بخشتے ہیں۔ مزدور صرف ایک فرد نہیں بلکہ کسی بھی ملک کی ترقی کا اصل ستون ہے جس کے بغیر خوشحالی کا خواب ادھورا رہتا ہے۔ محنت کش طبقہ کسی بھی معاشرے کی ترقی کی بنیاد ہوتا ہے۔ یوم مئی کے موقع پر سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا پیغام۔ کہا مزدوروں کی قربانیوں، جدوجہد اور انتھک محنت کو خراج تحسین پیش کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ شہدائے شکاگو کی قربانی نے دنیا بھر کے محنت کشوں کے لیے جدوجہد کی ایک نئی راہ متعین کی۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور حکومت سندھ نے محنت کشوں اور کسانوں کی فلاح کو اپنی ترجیحات میں شامل رکھا ہے۔ حکومت سندھ نے مزدوروں کے لیے کم از کم اجرت میں اضافہ، لیبر قوانین پر سختی سے عمل اور مزدوروں کو صحت اور مالی سہولیات کی فراہمی جیسے اہم اقدامات کیے ہیں۔ ہندوتوا نظریے کی پرچار، مقبوضہ کشمیر میں سنگین انسانی جرائم کی شرمناک تاریخ۔ بھارتی اقلیتوں بالخصوص مسلمانوں پر بہیمانہ مظالم بھارت کی شرمناک تاریخ کا سیاہ باب ہے۔ پہلگام فالس فلیگ کے بعد مودی نے مقبوضہ کشمیر میں مسلمانوں پر جاری ظلم و بربریت میں مزید اضافہ کر دیا۔ مودی نے دہشت گردی کو جواز بنا کر ہندوتوا نظریے کے اسیر گنڈوں کو کشمیری مسلمانوں کے فضوں سے ہولی کھیلنے کے لیے چھوڑ دیا۔ انتہائی پسند بی جے پی نے مسلمانوں کو مقبوضہ کشمیر سے بے دخل کرنے کے لیے سر عام قتل کی دھمکیاں دی۔ مقبوضہ کشمیر کے رہنماؤں نے 2000 کشمیریوں کی غیر قانونی گرفتاریوں اور پرتشدد واقعات پر کڑے سوال اٹھائے۔ مودی نے ریاستی جبر کو مزید بڑھاتے ہوئے بھارت بھر میں کشمیری طلبہ کی زندگی اجیرن بنا دی۔ سیکیورٹی فورسز نے خیبر پختونخوا میں پاک افغان سرحد پر در اندازی کی 2 کوششیں ناکام بنا دی۔ فتنہ الخوارج سے تعلق رکھنے والے 13 خوارج ہلاک۔ ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے ضلع مہمند میں سرحد پر خوارج کی گروہ کی نقل و حرکت کا پتہ لگایا۔ کارروائی میں بھارتی سرپرستی یافتہ فتنہ الخوارج کے 8 دہشت گرد مارے گئے۔ شمالی وزیرستان میں بھی پاک افغان سرحد پر شدید فائرنگ کے تبادلے میں 5 خوارج اپنے انجام کو پہنچے۔ افغان طالبان کی باجوڑ میں سول آبادی پر فائرنگ سے 9 افراد شہید ہوئے۔ شہداء میں 3 خواتین اور 6 معصوم بچے بھی شامل۔ ڈپٹی کمشنر باجوڑ نے فہرست جاری کر دی۔ مارچ اور اپریل کے دوران افغانستان کی جانب سے باجوڑ کے مختلف سرحدی علاقوں بالخصوص مامون اور سلارزئی میں مارٹر گولے فائر کیے گئے۔ ڈپٹی کمشنر کی جانب سے مکمل ناموں کے ساتھ فہرست کا جاری کرنا باجوڑ میں افغان طالبان کے فائر سے ہونے والے جانی اور مالی نقصان کے بارے میں کسی ابہام کی گنجائش نہیں چھوڑتا۔ قائم مقام صدر مملکت یوسف رضا گیلانی سے پاک فضائیہ کے اعلیٰ افسران کی ملاقات۔ قومی سلامتی اور دفاعی امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ دفاعی شعبے میں جدید ٹیکنالوجی کے فروغ اور خود انحصاری سے متعلق امور پر گفتگو۔ نیشنل ایرو اسپیس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پارک کے تحت جاری اقدامات کا جائزہ۔ یوسف رضا گیلانی نے کہا بدلتے ہوئے سیکیورٹی تقاضوں کے پیش نظر ادارہ جاتی ہم آہنگی کو مزید مضبوط بنایا جائے۔ پاک فضائیہ کی پیشہ ورانہ صلاحیتیں اور آپریشنل تیاریاں لائق تحسین ہیں۔ محکمہ تعلیم سندھ نے ہندو طلبہ کے لیے مذہبی تعلیم کو باقاعدہ نصاب کا حصہ بنا دیا۔ 3 سے 5ویں جماعت تک ہندو مذہب کی 3 کتابیں نصاب میں شامل کی جائیں گی۔ محکمہ تعلیم کے مطابق تعلیمی سال 2026-27 سرکاری اسکولوں میں ہندو طلبہ کو مذہبی کتب پڑھائی جائیں گی۔ سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ آئندہ سال کتابوں کی اشاعت کے لیے بجٹ مختص کرے گا۔ کراچی میں رینجرز کی کارروائی، پاپا گروہ کا سرغنہ گرفتار۔ نعمان اور پاپا کو شاہ فیصل کالونی سے گرفتار کیا گیا۔ ملزم ڈکیتی اور اسٹریٹ کرائمز کی متعدد وارداتوں میں ملوث ہے۔ 2 موبائل فونز اور موٹر سائیکل برآمد۔ ملزم 200 سے زائد ڈکیتی کی وارداتوں میں بھی ملوث ہونے کا انکشاف۔ 40 سے زائد موٹر سائیکلیں اور سینکڑوں موبائل فون چھیننے کا اعتراف۔
پاکستان بازار گلشن ضیاء میں پولیس کا مسلح ڈاکوؤں سے مقابلہ، 2 زخمیوں سمیت 3 ملزمان گرفتار، اسلحہ اور موبائل فون اور نقدی برآمد، زیر استعمال موٹر سائیکل بھی پولیس نے قبضے میں لے لی۔ اورنگی ٹاؤن میں قتل ہونے والے پولیس افسر ASI کے مقدمے میں اہم پیش رفت، مومن آباد پولیس نے قتل میں ملوث اہم سہولت کار کو گرفتار کر لیا، ملزم کے قبضے سے فرار میں استعمال ہونے والی موٹر سائیکل، غیر قانونی اسلحہ برآمد کر لیا گیا۔ مختلف شہروں میں منشیات اسمگلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن، 3 ملزمان گرفتار، 17 لاکھ سے زائد مالیت کی منشیات برآمد۔ چیئرمین کیب خالد ارائیں اور چیئرمین پیمرا خاص میٹنگ، اہم موضوع، چیئرمین چینل 5 نیوز، میٹرو 1 نیوز اور کیبل آپریٹرز ایسوسی ایشن آف پاکستان خالد ارائیں کی قیادت میں اعلیٰ سطح وفد کی چیئرپرسن پیمرا امرین جان سے ملاقات۔ خالد ارائیں نے عہدہ سنبھالنے پر چیئرپرسن پیمرا امرین جان کو مبارکباد دی۔ ملاقات میں کیبل آپریٹرز کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ چیئرمین کیب خالد ارائیں کے مطالبے پر چیئرپرسن پیمرا امرین جان نے مسائل کے حل کے لیے پیمرا اور کیبل آپریٹرز ایسوسی ایشن کے نمائندوں پر مشتمل کمیٹی تشکیل دے دی۔ چیئرمین کیب خالد ارائیں نے کہا، ناقص پالیسی کی وجہ سے کیبل آپریٹر کے مسائل بڑھ رہے ہیں، کیبل آپریٹر کو IPTV لائسنس ملنا چاہیے۔ کیبل آپریٹرز نے دہرائے مطالبے، اٹھائی آواز۔ کیبل آپریٹرز ایسوسی ایشن آف پاکستان کا پیمرا سے غیر قانونی IPTV، غیر مجاز DTH اور غیر رجسٹرڈ مراکز کے خلاف کریک ڈاؤن کا مطالبہ۔ کیبل آپریٹرز ایسوسی ایشن آف پاکستان نے پیمرا کو مطالبات پیش کر دیے۔ کیبل آپریٹرز نے موقف اختیار کیا کہ کیبل TV انڈسٹری میڈیا اور معلومات کی فراہمی میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ غیر قانونی IPTV اور DTH سروسز انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے بڑھتے ہوئے استعمال کے باعث روایتی کیبل سروسز شدید دباؤ کا شکار ہیں۔ 70% صارفین کیبل چھوڑ کر متبادل پلیٹ فارمز اختیار کر چکے۔ کیبل آپریٹرز پر عائد 25,000 روپے فیس معاف کی جائے، سالانہ سبسکرائبر فیس 24 روپے سے کم کر کے 12 روپے کی جائے، حقائق کی بنیاد پر وصولی کا نظام متعارف کرایا جائے۔ گرین پاکستان انیشیٹو کی بدولت بھکر میں بنجر رقبہ جدید زرعی و برآمدی مرکز میں تبدیل۔ CEO کنٹرا لمیٹڈ فرقان علی اختر کے مطابق بھکر میں 1800 ایکڑ کا جدید زرعی فارم صرف 60 دن میں تیار کر کے نئی مثال قائم کی گئی۔ فارم پر 13 سینٹرل پیوٹ سسٹمز اور 2.4 میگا واٹ ہائیبرڈ سولر سسٹم کے ذریعے آبپاشی یقینی بنائی جا رہی ہے۔ COO پینٹرا فارمز فاروق سعید کے مطابق 4 ماہ قبل یہ زمین 20 سے 50 فٹ بلند ریت کے ٹیلوں پر مشتمل تھی، جسے قلیل مدت میں قابل کاشت بنایا گیا ہے۔ سونے کی قیمتوں نے پھر اونچی اڑان بھر لی، فی تولہ سونا 4,400 روپے مہنگا ہو گیا۔ 1 تولہ سونے کی نئی قیمت 4,83,962 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونے کی قیمت میں 3,772 روپے اضافہ، 10 گرام سونا اب 4,14,919 روپے میں ملے گا۔ اور پاکستان اور آسٹریلیا کی ون ڈے سیریز کا ممکنہ شیڈیول سامنے آ گیا۔ آسٹریلیا کی ٹیم رواں سال مئی کے آخر میں پاکستان کا دورہ کرے گی۔ ون ڈے سیریز 31 مئی سے 4 جون تک کھیلے جانے کا امکان ہے۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے میچز لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں کھیلے جائیں گے۔